बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ब्रिगेडियर मसूद हूँ। आज हम बात करेंगे इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर में जो कुछ हुआ और उसके असरात गिलगित बल्तिस्तान पे क्या होंगे। 5 अगस्त 2019 को हमने देखा कि इंडियन गवर्नमेंट ने आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A को ख़त्म किया, जो एक स्पेशल स्टेटस थी, जो स्टेट सब्जेक्ट का कंसेप्ट था, जो वो भी उन्होंने वहाँ पे ख़त्म कर दिया। और सब्सिक्वेंटली उनका एम यही है कि वहाँ पे डेमोग्राफिक चेंजेस की जाएं, तब्दीली की जाए और इसके बाद बाहर से हिंदूज़ को ला के सेटल करके जो डेमोग्राफिक इम्बैलेंस वहाँ पे क्रिएट किया जाए। और सब्सिक्वेंटली वो चाह रहे हैं कि वहाँ पे एक हिंदू चीफ मिनिस्टर आ जाए और इस सिलसिले में डिलिमिटेशंस जिस तरीके से जम्मू डिवीज़न में हो रही है, वहाँ से ज़्यादा सीटें जम्मू को दे रहे हैं ताकि उससे एक असम्बली में इनका कंट्रोल हासिल हो सके। अब इसमें एक डेंजरस किस्म की एक तब्दीली कश्मीर में एक रूनमा होने जा रही है। और इस अभी जब से ये आर्टिकल 370 35A ख़त्म हुआ है, जब से बीजेपी पावर में आई है इंडिया में, तो उनका टारगेट मुसलमान है। और वो बेसिकली जो संघ परिवार है, उनको इस बात का दुख है कि 800 साल तक मुसलमानों ने बरसगीर पे हुकूमत की है। अब भी जो पहले जो स्टेप, इससे पहले जो इंडिया जब से बीजेपी पावर में आई है, तो जो उन्होंने वहाँ स्टेप्स उठाए, सबसे पहले NRC था, नेशनल रजिस्ट्रेशन ऑफ सिटीज़न था। यह 9 दिसंबर 2019 को उन्होंने किया। और इसमें उनका बेसिक मकसद था तो आसाम में जो बांग्लादेश से जो लोग आए हैं उनके बारे में था। तकरीबन 2 मिलियन बंगाली मुसलमान हैं जो आसाम में रहते हैं और जो काफ़ी अरसे से वहाँ पे है। और इनका ये कहना है जो 1971 के बाद आए हैं तो वो यहाँ पे रह नहीं सकते हैं। अब उनको कहा गया है कि जी वो अपना जो 2 मिलियन जो वहाँ पे बंगाली मुसलमान हैं कि वो अपनी सिटीजनशिप को प्रूव करें। इफ़ दे फेल, अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो उनको डिटेंशन कैंप या कंसंट्रेशन कैंप में डाला जाएगा। और वही कंसेप्ट है जो नाज़ीज़ का था ज्यूज़ के अगेंस्ट। इसके बाद ये 9 दिसंबर 2019 को पास हुआ था। फिर 11 दिसंबर 2019 को सिटीज़न अमेंडमेंट बिल जाके और या सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट पास हुआ, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो लोग हिंदू हैं, सिख हैं, पारसी है, जैन है, बुद्ध मत के पैरोकार हैं, जो पाकिस्तान से क्लेम करते हैं वो पाकिस्तान से आए हैं, बांग्लादेश से आए हैं, अफ़गानिस्तान से आए हैं, उनको वहाँ अगर वो ये साबित करेंगे अब ममालिक से आए हैं तो वहाँ पर उनको इंडियन सिटीजनशिप दी जाएगी। दोगलापन की इंतहा देखिए, इनमें किसी मुसलमानों का जिक्र नहीं है। रोहिंग्या मुसलमान जो बर्मा से आके बांग्लादेश में है या इंडिया में भी चले गए हैं, उनके बारे में कोई बात नहीं है। लेकिन टारगेट से मुसलमानों को कमज़ोर करना है, उनको ख़त्म करना है, तो वो एकोमोडेट दूसरे मज़ाहिब के लोगों को ये करना चाह रहे हैं। जब से ये सिटीज़न अमेंडमेंट बिल या एक्ट पास हुआ तो इसके बाद जो राइट्स हुई, हमने देखा है अक्रॉस इंडिया में मुसलमानों का कत्ल आम हुआ। ख़ास तौर पे दिल्ली में जो मुसलमानों का जो कत्ल हुआ, जो आप बजा तौर पे कह सकते हैं द किलिंग फील्ड्स ऑफ दिल्ली थी, जहाँ मुसलमानों को मारा गया। अब कश्मीर के लिए जो डेंजरस मैं कहता हूँ एक ख़तरनाक किस्म की मनसूबाबंदी की जा रही है, वो ये है कि अब कश्मीरियों को साबित करना पड़ेगा कि वो यहाँ कश्मीर के असल बाशिंदे हैं। जिस तरीके से आसाम में ये कार्रवाई स्टार्ट की है, या इसके बाद यही कार्रवाई उन्हें बाकी हिंदुस्तान में भी, इंडिया में भी करना है, तो इस सिलसिले में अब कश्मीरियों को यह साबित करना होगा कि वो पिछले 12 साल से कश्मीर में रह रहे हैं। अभी आप देखें किस तरीके से वहाँ पे एथनिक क्लेंजिंग है या वहाँ पे जेनोसाइड की तैयारियाँ हो रही हैं। मुसलमानों को वहाँ से बेदखल करने के लिए कोशिशें जारी हैं। वहाँ पे ज़मीनें ख़रीदी जा रही हैं और बाद से जो हिंदू आ रहे हैं उनको सेटल किया जा रहा है। जिस तरीके से वहाँ पे डोमिसाइल का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया इंडियन हुकूमत ने, जिसके तहत जो इंडिया का कोई भी सिटीज़न जो अगर कश्मीर इंडियन लीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में 15 साल रहा है, या उसने वहाँ पे 7 साल पढ़ा है, और या 10th और 12th के वहाँ पे एग्ज़ाम्स दिए हैं, तो ही इज़ एलिजिबल फॉर द डोमिसाइल। तो इस तरीके से वहाँ से अब वो प्रॉपर्टी भी ख़रीद सकता है, ज़मीन भी ख़रीद सकता है और जॉब भी ले सकता है। ये अब कश्मीरियों के साथ जुल्म की इंतहा वहाँ पे हो रही है। और इसके साथ साथ हमने देखा जब 370 ख़त्म किया तो 2 नई यूनियन टेरिटरी बनी, एक कश्मीर है, एक लद्दाख है, और नए नक्शे भी बने हैं।
لیکن اب جو مسئلہ آئے گا کشمیریوں کو اپنے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ کشمیری ہیں اور پچھلے 12 سال سے یہاں رہ رہے ہیں۔ اب جب ہم گلگت بلتستان کی بات کرتے ہیں، گلگت بلتستان کی 1 نومبر 1947 کو آزادی ملی، جب گلگت بلتستان کے اسکاؤٹس نے جو گورنر تھے بریگیڈیئر گھنسارا سنگھ کے گھر کو محاصرہ کیا، اور اس کے بعد سبسیکوئنٹلی 1 نومبر 1947 کو انہوں نے سرنڈر کیا ٹو گلگت اسکاؤٹس، اور نیکسٹ ڈے پاکستان کا جھنڈا لہرایا گیا اور اسکاؤٹس لائن میں، اور 3 نومبر کو بریگیڈیئر گھنسارا سنگھ سائن دی انسٹرومنٹ آف سرنڈر۔ اور اس کے بعد جو مین ٹائم میں پاکستان واس آسڈ اور اسپیشل میسنجرز بھیجے گئے کہ ہم نے یہاں پہ آزادی حاصل کی ہے، تو آپ اپنے جو ہیں نمائندے یہاں بھیج کے اس علاقے کو ٹیک اوور کر لے۔ انکنڈیشنل ایکسیشن ٹو پاکستان گلگت بلتستان کے لوگوں نے علاقہ لبریٹ کر کے انہوں نے کیا۔ اور اس کے بعد 14 اگست 1948 کو سکردو کو لبریٹ کرایا گیا، جب کرنل تھاپا CO جو 6 جموں اینڈ کشمیر لائٹ انفنٹری کے تھے 250 جوانوں کے ساتھ انہوں نے وہاں پہ سرنڈر کیا، اور اسی طریقے سے سارا گلگت بلتستان وہاں آزاد ہوا۔ 1949 میں کراچی کا ایگریمنٹ ہوا تھا، جس ایگریمنٹ کے تحت پہلے یہ علاقے ایسٹ وائل NWFP میں تھے، اور اس ایگریمنٹ کے بعد دی ایریاز ور ہینڈڈ اوور ٹو پاکستان، اور اس طرح کشمیر افیئرز اینڈ ناردرن ایریاز کی منسٹری واز کریٹڈ۔ اور اس کے بعد یہ ہوا کہ 1950 میں ایک ریزولوشن یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل نے پاس کیا، دیٹ از ریزولوشن 80۔ اس میں جب ایریا کو ڈیفائن کیا جموں اینڈ کشمیر، تو اس میں آزاد کشمیر، جو آزاد جموں اینڈ کشمیر اور گلگت بلتستان اس میں شامل کیے گئے تھے، اس طریقے سے گلگت بلتستان جموں کشمیر کے ڈسپیوٹ کا اس میں حصہ بن گئے۔ 1952 میں دار تانگیر نے بھی والنٹریلی پاکستان کو جوائن کیا۔ ابھی یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے جو لوگوں کی پاپولر ڈیمانڈ ہے، وہ چاہتے ہیں دیئر مرجر وتھ پاکستان، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایک الگ صوبہ بنایا جائے، اور اس سلسلے میں گورنمنٹ آف پاکستان نے اس پہ ڈفرینٹ کمیٹیز بنی تھی۔ ایک کمیٹی لوکل لیول پہ بنی تھی جو گلگت بلتستان لیول پہ تھی، انہوں نے بھی ریکمینڈ کیا تھا ایز اے انٹرم پروونس عبوری صوبہ ہو لنک ود دا کشمیر فائنل سولوشن۔ اور اس کے بعد ستاج عزیز کمیٹی بیٹھی تھی 2015 میں، انہوں نے بھی ریکمنڈیشن دی تھی کہ گلگت بلتستان کو عبوری صوبہ بنایا جائے۔ اور اس کے بعد جو ہے کہ پچھلی گورنمنٹ جو تھی انہوں نے اس کو 1 نومبر پرابلی 2020 میں اناؤنس کر دیا تھا کہ اس کو ہم صوبہ بنانے جا رہے ہیں، لیکن اس میں پاکستان آرمی کا بڑا رول تھا، جنہوں نے تمام پولیٹیکل پارٹیز تھے، یہ اسٹیک ہولڈرز تھے، ان سب کو آن بورڈ لیا اور کنسنسس ڈیولپ کیا گیا تھا کہ گلگت بلتستان کو ایک انٹرم پروونس بنایا جائے گا۔ تو اب اور اس کے بعد درمیان میں حکومتیں چینج ہوتی رہی، اس کی وجہ سے یہ امپلیمنٹ ہو نہیں سکا ہے۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان بھی فیصلہ کریں۔ جب انڈیا نے وہاں پہ وہاں پہ 370-35A کو ختم کر دیا ہے، اور جو یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے ریزولوشنز کو بھی اگنور کر دیا ہے، شملہ ایگریمنٹ میں بات تھی، اٹ واز اے بائی لیٹرل ایشو، وہ بھی ختم ہو گیا ہے، لاہور ریکارڈ بھی ختم ہو گیا، سو اٹ ہیز بیکم نو انٹرنیشنل ڈسپیوٹ۔ سو جب تک کشمیر کا سلوشن فائنل سیٹلمنٹ نہیں ہوتی ایز پر یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے ریزولوشن میں، گلگت بلتستان ایک عبوری صوبہ، 5واں صوبہ پاکستان کا بن سکتا ہے، اور یہی گلگت بلتستان کے لوگوں کی خواہش ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ گلگت بلتستان کے لوگوں کا کہنا یہ وہ ہم پہلے سے بھی پاکستانی تھے، وہ ہمیشہ پاکستانی رہیں گے۔ تو اس سلسلے میں توقع ہے کہ جی جو بھی نئی گورنمنٹ بنتی ہے فیوچر میں، تو اس سلسلے میں اس پہ جلد سے جلد فیصلہ ہوگا تاکہ ایک عبوری صوبہ بنے، اور لنکنگ اٹ ود دی فائنل سیٹلمنٹ آف دی ایشو آف جموں اینڈ کشمیر۔ ویلاگ دیکھنے کا شکریہ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔